अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इंस्पायरिंग सैयद मसरूर। प्रमोशन या वर्टिकल ग्रोथ हर उस एम्प्लॉई का, उस प्रोफेशनल का हक होता है जो मेहनती है, जिसके अंदर पोटेंशियल है और उसके अंदर ये टैलेंट मौजूद है कि वो फ्यूचर में अच्छा रोल प्ले कर सकता है, अपनी कंपनी अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेहतर काम कर सकता है और मजीद अचीवमेंट्स लेके आ सकता है। हर इंसान जो अपनी जॉब शुरू करता है, अपना करियर स्टार्ट करता है, उसके जहन में ये बात होती है कि उसने ग्रो करना है, उसने अपनी जिंदगी में नई चीजें सीखनी है, करियर बनाना है और वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल ग्रोथ दोनों होनी चाहिए। वर्टिकल ग्रोथ ये कि आपको एक लेवल से दूसरे लेवल पे, दूसरे से तीसरे लेवल पे जाएं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। और हॉरिजॉन्टल ग्रोथ ये है कि आपकी लर्निंग हो, आप नई स्किल सीखें, आपकी जो स्पेक्ट्रम है सीखने का वो उसको मजीद एक्सटेंड होना चाहिए। तो ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल ग्रोथ है। अब होना ये चाहिए ऑर्गेनाइजेशन में, और होता भी ऐसे ही है बाय एंड लार्ज के हर ऑर्गेनाइजेशन में एक प्रमोशन पॉलिसी मौजूद होती है। जब भी एक साल के बाद परफॉर्मेंस रिव्यू हो रहा होता है तो उस वक्त ऑर्गेनाइजेशन कंसिडर करती हैं कि हमने किसको प्रमोट करना है, किसको आगे लेके जाना है। जो क्रिटिकल पोजीशंस होती हैं वो जो सी स्वीट में आती हैं उसमें तो टैलेंट पाइपलाइन क्रिएट की जाती है, सक्सेशन प्लानिंग की जाती है कि फलां रोल के लिए फॉर एग्जांपल सीएफओ है या सीएचआरओ है या सीईओ है, सीओओ है। उसके लिए फिर ऑर्गेनाइजेशन देखती है कि कौन सा जो पोटेंशियल है, बंदा है या बंदी है, जिसको उनको तैयार करना चाहिए फ्यूचर रोल के लिए। कि इनकेस किसी ने रिजाइन करना है, किसी ने निकलना है, किसी एक की प्रमोशन होनी है या आगे किसी ने जाना है, तो उसको कौन सक्सीड करेगा, सक्सेशन में कौन आएगा। तो वो इस तरह से सक्सेशन प्लानिंग पे काम कर रहे होते हैं, टैलेंट पूल क्रिएट कर रहे होते हैं ताकि कोई भी गैप ना आए और ऑर्गेनाइजेशन सफर ना करे, बिजनेस कंटिन्यूटी रहे। लेकिन कुछ मेरी जिंदगी के एक्सपीरियंसेस हैं जिसमें मैंने ये देखा कि ऑटोमेटिकली बहुत कम जगहों पे ऑर्गेनाइजेशन में लोगों को कंसिडर किया जाता है कि उनकी प्रमोशन हो, उनको आगे बढ़ाया जाए, उनको बेहतर रोल दिया जाए, बेहतर काम दिया जाए, उनकी वर्टिकल ग्रोथ भी हो, हॉरिजॉन्टल ग्रोथ भी हो। ऐसे में मैं ये सजेस्ट करूंगा, एडवाइस करूंगा प्रोफेशनल्स को कि वो जब भी कोई ऐसा टाइम आता है, परफॉर्मेंस रिव्यू आ रहा है, एनुअल परफॉर्मेंस रिव्यू का टाइम है, अपने बॉसेस से, अपने सुपरवाइजर से जरूर डिस्कस करें। अगर आप समझते हैं कि आप डिजर्व करते हैं, आपने अच्छा काम किया, अच्छे प्रोजेक्ट किए, तो आप अपने बॉसेस से जरूर डिस्कस करें। मैं कुछ स्टेप बताता हूँ आपको कि आपने किस तरह से उस सारे प्रोसेस को लेके चलना है। सबसे पहली बात तो ये कि अच्छी प्लानिंग करें, प्रिपरेशन करें, अपने आप को तैयार करें कि आपके क्या केपीआई से, आपने पिछले 12 महीनों में क्या क्या प्रोजेक्ट किए, क्या माइलस्टोन्स अचीव किए। अगर आप किसी प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में हैं तो वहां पे क्या आरओआई है, कस्टमर्स की सेटिस्फेक्शन लेवल क्या है, आपने रिस्क अगर मिनिमाइज किए तो कितना कम हुआ है, कंप्लेंट्स अगर मिनिमाइज हुई हैं तो कितनी कम हुई हैं। तो ये क्वांटिफाइबल इंडिकेटर्स इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए। जब भी आप अपने बॉस के पास जाएं तो आपके पास एक कंप्लीट शीट होनी चाहिए जिसमें लिखा हुआ हो कि ये आपके परफॉर्मेंस गोल्स थे, ये आपके केपीआईज थे, ये आपकी अचीवमेंट्स हैं, ये आपने चैलेंजेस फेस किए, इन इन लोगों के साथ आपने डील किया, क्या क्या आपने चैलेंजेस को कैसे मैनेज किया और उसका रिजल्ट क्या आया। इस सारी प्रिपरेशन का फायदा ये होगा कि जब भी आप जाके अपने बॉस के साथ बैठ के बातचीत करेंगे तो आपके लिए आसानी होगी, आप एक कन्विंसिंग तरीके से डिस्कशन कर रहे होंगे। अगर आपका परफॉर्मेंस रिव्यू पॉजिटिव है और आपने अच्छी रेटिंग ले ली है, आपके बॉस का फीडबैक भी अच्छा है, आपकी अचीवमेंट्स भी अच्छी हैं, फिर तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। आप बहुत कॉन्फिडेंस के साथ अपने बॉस से, अपने सुपरवाइजर से डिस्कस कर रहे होंगे। लेकिन अगर आपकी परफॉर्मेंस ठीक नहीं है और आप अपने टारगेट्स को अचीव नहीं कर सकते हैं, अपने माइलस्टोन्स अचीव नहीं कर सके, ऐसे में फिर आपको वेट करना है। आपने ये बात नहीं करनी कि मुझे प्रमोट कर दें। वो कहेंगे किस बेसिस पे आपको प्रमोट किया जाए, आप तो अपना काम भी सही तरीके से नहीं कर सके। तो अगर ऐसी सिचुएशन है तो फिर आप वापस आ जाएं और एक प्लान तैयार करें और देखें कि मैंने अपने आप को कैसे इंप्रूव करना है। एक टाइम तक अच्छा काम करें, अपने माइलस्टोन्स अचीव करें, अपने केपीआईज को मीट करें, उसके बाद जाके फिर अपने बॉस के साथ बैठ के बातचीत करें। अगर आपका परफॉर्मेंस रिव्यू पॉजिटिव है, फिर भी आपने टाइमिंग देखनी है कि किसी चैलेंजेस से तो मैनेजमेंट आपकी नहीं गुजर रही है, आपका सुपरवाइजर नहीं गुजर रहा, कोई क्रिटिकल सिचुएशन तो नहीं है, कोई नेगेटिव सिचुएशन तो नहीं है। क्योंकि अगर ऐसे में जाके आप बैठ के डिस्कशन करना शुरू कर देंगे, आपके जो सुपरवाइजर्स हैं या बॉसेस हैं वो ऑलरेडी मेंटली ऑक्युपाइड होंगे, वो आपकी बात सुन ही नहीं पाएंगे और ना उसको समझ सकेंगे, क्योंकि उनके जहन में ऑलरेडी बहुत सारी चीजें चल रही होंगी। तो ऐसे में आपने वेट करना है।
جب آپ کے باسز کمفرٹیبل ہوں، جا کے بیٹھیں، ڈسکشن کریں، بات چیت کریں اور ان کو بتائیں کہ آپ نے یہ آپ کی اچیومنٹس ہیں، یہ آپ کا پوٹینشیل ہے، آپ مزید آگے کام کرنا چاہتے ہیں، آپ کو یہ پروجیکٹس دیا جائے، آپ کو یہ ٹریننگ دی جائے، آپ کو پروموٹ کیا جائے تاکہ آپ اپنی ٹیم کو، اپنے کام کو بہتر طریقے سے مینج کر سکیں۔ اب جب آپ نے اپنے باس سے، اپنے سپروائزر سے ڈسکس کر لیا اپنی پروموشن کے بارے میں، آپ کے پاس ایویڈنس ہونا چاہیے، سالڈ ایویڈنس، ڈاکومنٹس ہونے چاہیے کہ یہ آپ کی پروجیکٹ اچیومنٹس ہیں، یہ ڈفرنس آپ لے کے آئے کسٹمر سروس میں یا پروفٹس میں یا سیلز میں، یا آپ کی فائنینشیل مینجمنٹ بہتر تھی، یا آپ نے ایچ آر میں یہ کام کیا، آپ نے انگیجمنٹ میں یہ کام کیا، آپ کی آرگنائزیشن ڈیولپمنٹ سائٹ اتنی اسٹرانگ ہوئی، آپ نے اتنی ٹریننگز ارینج کی، آپ نے اپنے ریکروٹمنٹ کے پروسیسز کو بہت اچھے طریقے سے لے کر چلے، اس میں ایفیشنسی آئی، پھر کوئی ٹیسٹیمونیلز ہیں آپ کے پاس، آپ کے جو پیئرز ہیں کوئی انہوں نے اچھا کمنٹ کیا آپ کے بارے میں، اپریسیشن کی ہے، کوئی آپ کے ایکسٹرنل سٹیک ہولڈرز ہیں جن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں، کوئی ان کا پازیٹیو فیڈ بیک ہے آپ کے بارے میں، آپ کے اپنی ٹیم کا کوئی فیڈ بیک ہے، ساتھ رکھیں، اس کو لے کے جائیں کہ یہ ایویڈنس ہے اس کا، کہ جب بھی ضرورت پڑے تو آپ اس ایویڈنس کو پیش کریں کہ دیکھیں یہ لوگ میرے بارے میں بات چیت کرتے ہیں، ایک تو میری اچیومنٹس ہیں، پھر میرے بارے میں یہ ان کا فیڈ بیک ہے، تو وہ آپ کے کیس کو مزید سٹرانگ کرے گا۔ یہ سب چیزیں آپ کے باس کے لیے آسان ہو جائیں گی کہ وہ جب ہائر مینجمنٹ سے جا کے بات کریں گے تو وہ آپ کے کیس کو پلیڈ کریں گے اور فائٹ آؤٹ کریں گے کہ آپ ڈیزرو کرتے ہیں کہ آپ کو پروموشن دی جائے، آپ کو نیا رول دیا جائے۔ اب جب کہ کنفرم ہو گیا یہ بات کہ آپ کو پروموشن ملے گی، آپ تو پھر آپ نے اپنا ایکشن پلان تیار کرنا ہے کہ آپ کو کسی ٹریننگ کی ضرورت ہے، مینٹورنگ کی ضرورت ہے، آپ نے کسی سیمینار کو اٹینڈ کرنا ہے، کوئی ورکشاپ اٹینڈ کرنی ہے تاکہ آپ اپنے آپ کو مزید بہتر کر سکیں پروفیشنلی اور اپنے فیوچر رول کو اچھے طریقے سے لے کے چل سکیں، کیونکہ آرگنائزیشن آپ پہ انویسٹمنٹ کر رہی ہوگی، تو پھر وہ آپ سے پوچھیں گے کہ جی آپ کیا کریں گے، تو آپ کے پاس ایک سالڈ فیوچر پلان ہونا چاہیے کہ اگر مجھے پروموشن دی جاتی ہے، مجھے یہ رول دیا جاتا ہے، یہ پروجیکٹ دیا جاتا ہے، تو میں یہ اچیومنٹس کروں گا، یہ مائلسٹونز میرے ہوں گے، اور میں اس طریقے سے اس اسٹریٹجی کے ساتھ اپنے کام کو لے کے چلوں گا، اس طریقے سے اپنی ٹیم کو مینج کروں گا، اٹ از ہاؤ یو ول میک اے ڈفرنس۔ تو ان سب پوائنٹس کو آپ اپنے ذہن میں ضرور رکھیں جب بھی آپ اپنی پروموشن اپنے باسز کے ساتھ جا کے بیٹھ کے ڈسکس کرتے ہیں۔ پروموشن ایکچولی اسی بندے کو دی جاتی ہے جو کسی ایکسپیکٹیشن لیول سے آگے جا کے کام کرتا ہے۔ ایک تو ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی کے پی آئی میٹ کر لی ہے، پھر ہوتا یہ ہے کہ آپ نے ایکسٹرا کیا کیا، آپ نے کسی کراس فنکشنل رول میں چلے گئے، کسی دوسرے پروجیکٹ میں جا کے کام کیا، ایکسٹرا ٹائم لگایا، ایکسٹرا اچیومنٹس لے کر آئے، آپ نے چیلنجز کو بہت اچھے طریقے سے مینج کیا، آپ نے اپنی ٹیم کو بہت اچھے طریقے سے مینج کیا، آپ بہت پازیٹیو رہے، نیگیٹو سچویشن بھی آئیں لیکن آپ نے اپنے کول کو، اپنی کامنس کو لوز نہیں کیا، اور آپ اپنے ٹیمپرامنٹس کو بہت اچھی طریقے سے مینج کرتے رہے۔ تو آپ نے اپنی ٹیکنیکل سائٹ پہ بھی کام کرنا ہے اور اپنی سافٹ سائٹ پہ بھی کام کرنا ہے، تو اس طریقے سے آپ اپنا ایک اچھا کیس بلڈ اپ کریں گے اور ان چیزوں کو عملی طور پہ اپنی زندگی میں بھی لے کر آئیں گے، تو پھر یہ آپ پروفیشنلی آپ کے لیے بہتر ہوگا، اور باسز بھی کنونس ہو جائیں گے کہ یس یو ڈیزرو اٹ اینڈ یو نیڈ ٹو بی پروموٹڈ۔ آئی ہوپ کہ یہ کچھ ٹپس ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا، یہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گی، اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریں، اللہ آپ کو کامیابی سے امکنار کرے۔ اللہ حافظ۔